सकता। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। तो आज हम बात करने वाले हैं सैयद अमीनुल क़ादरी साहब के इस बयान के बारे में कि उन्होंने क्या बयान दी हैं। इसीलिए कि सैयद अमीनुल क़ादरी साहब को हर कोई सुनना पसंद करते हैं और उनके बयानात डायरेक्ट दिल में आके रखते हैं। तो हमें और आपको चाहिए कि हम उनके बयानात को सुनें और उसको समझने की हम कोशिश करें, उस पर अमल करने की कोशिश करें। तो आइए हम और आप मिलकर सैयद साहब के इस बयान को सुने। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हदीस में मतलउल कमरैन से पढ़ने लगा हूँ, मतलउल कमरैन से हदीस पढ़ने लगा हूँ। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अली वो है जो जन्नत और जहन्नम का तकसीम करने वाला है। जन्नत और जहन्नम हुसैन के बाबा के हाथ से बटेगी। लोग यजीद को किस मुंह से जन्नती कहते हैं? जन्नत लेने के लिए नमाजियों को भी अली के पास जाना होगा। जो बेनमाजी है वो कैसे जा सकता है? कातिलान हुसैन किस मुंह से जाएंगे? कातिलान हुसैन किस मुंह से जाएंगे? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये हदीस पढ़ रहा हूं मैं, मतलउल कमरैन का हवाला दिया है, सुन्नियों की किताबों से पढ़ रहा हूं, नहीं बल्कि इमाम अहले सुन्नत की किताब से पढ़ रहा हूं। काली जन्नत और जहन्नम का तकसीम करने वाला है। मेरे किसी अजीज ने शेर पढ़ा था, मुझे बहुत अच्छा लगता है। उसने कहा था कि बचना है तो अली से जहन्नम में जाइए, लेकिन जब मैं हदीस पे पहुंचता हूं तो मैं सोचता हूं, या अल्लाह, जो जहन्नम में जाएगा वो भी अली से बच नहीं सकेगा, इसलिए कि जन्नत लेना है तो अली के पास जाना होगा, लेकिन जहन्नम भी तो अली के हाथ से तकसीम होगी। अगर कोई इतना कट्टर अली का दुश्मन है कि ठीक है अली से ही लेना है तो मैं जन्नत नहीं लेता, अली से ही लेना है तो मैं जन्नत नहीं लेता, जहन्नम में जाना गवारा है लेकिन अली का चेहरा देखना गवारा नहीं है, कोई इतना कट्टर भी तो दुश्मन हो सकता है। तो मेरे नबी ने फरमाया, जन्नत जो अली बांटेगा जहन्नम भी वही अली बांटेगा। पता चला जहन्नम में जाओगे तब भी अली के बगैर नहीं जाओ। जहन्नम भी लेने के लिए, जहन्नम भी लेने के लिए अली के पास आना पड़ेगा। जहन्नम भी लेने के लिए अली के पास, यानी पास तो आना है, ठिकाना कोई चाहिए, अली के पास आना। दुश्मन बन के आएगा तो जहन्नम मिलेगी, लेकिन लेना तो वहीं से, झोली तो वहीं फैलानी। अगर ठिकाना चाहिए तो झोली वही, चाहे जहन्नम ही हो। लेकिन हम सुन्नी होशियार है, जहन्नम क्यों लेने लगे? जैसी है सखी, जैसा है सखी वैसी अता मांग रहा हूं। ये किसने कहा कि तलब से सिवा मांग रहा? ये किसने कहा तलब से सिवा मांग रहा हूं? जैसा है सखी वैसी अता मांग रहा हूं। ये हुसैन का बाबा है, जन्नत जहन्नम जो बांटेगा। हुजूर की हदीस है, अली जिसको चिट्ठी देगा वही पुलसराज से गुजरेगा, जिसको अली की चिट्ठी नहीं मिलेगी वो पुलसराज से नहीं गुजर सकेगा। लेकिन सुन्नियों, एक बात ख्याल से सुनना, आज चिटिंगबाजी का दौर चल रहा है। अली के नाम पे लोग सियासत कर रहे हैं, कुछ लोग अहले बैत के नाम पे सियासत कर रहे हैं, कुछ लोग सहाबा के नाम पे सियासत कर रहे हैं। हम सुन्नी सियासत करने वाले लोग नहीं हैं, जिसको मानते हैं आखिरत के लिए मानते हैं। ये और बात है कि दुनिया में भी उसका फैज मिलता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अहले बैत का नाम लेके सहाबा को गालियां देना, सहाबा का नाम लेके अहले बैत को गालियां देना आजकल लोगों का मशगला बन गया है। लेकिन सुनो सुनो, ये दोनों इतने करीब करीब है, इतने करीब करीब है। सिद्दीक ने देख के मुस्कुराया अली को, तो मेरे मौला ने कहा, मेरे भाई अबू बकर क्यों मुस्कुराते हो? तो कहा, रात में नबी ने कहा कि अली जिसको चिट्ठी देगा वही पुलसराज से गुजरेगा। मेरे मौला ने भी मुस्कुरा दिया, कहा अली अब तुम क्यों मुस्कुराते हो? रात तुमको कहा अली चिट्ठी देगा वही पुलसराज से गुजरेगा, और मुझे कहा खबरदार अली अबू बकर के दुश्मन को चिट्ठी मत देना। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है, इतरत रसूलुल्लाह की। मियां ने हदीस पढ़ी, अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर, अली उसका दरवाजा। लेकिन बात इतनी है, बात इतनी है, शहर में दरवाजा एक होता है, लेकिन कभी कभी इधर उधर से घुस करके चोर उचक्के फलांग करके आ जाते हैं और शहरों की चीज उठा के ले जाते हैं। जिन्हें दरवाजे से नहीं आना वो इधर उधर से आ जाते हैं। ठीक है, हुजूर ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म, तवज्जे,
غلطی کروں تو میرے پورا علماء سے اسٹیج ہی بھرا ہوا ہے، میرے سادات بھی موجود ہیں، عرش مقام میرے سادات موجود ہیں، میرے علماء ذوی الاحترام موجود ہیں۔ حضور نے کہا میں علم کا شہر علی اس کا دروازہ، جسے دروازے سے نفرت ہوتی ادھر ادھر سے کود کر بھی آتے ہیں، ٹھیک ہے، چوری کر کے لے جاتے ہیں، پھلانگ کر ادھر ادھر سے۔ حضور نے جب علم کی بات آئی، توجہ سنیو، دھیان دینا، مشکل ہو رہی ہو تو بات کہنا آسان ہوگی انشاءاللہ، اور نسبتیں دل لگاؤ گے نا تو کوئی مشکل نہیں ہے، دل لگاؤ گے کوئی مشکل نہیں ہے۔ حضور نے جب علم کی بات کی تو کہا میں شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب ولایت کی بات کی، انا دار الحکمہ وعلی جن بابوہا، میں حکمت کا گھر ہوں، حکمت کا شہر نہیں کہا بلکہ کیا کہا، حکمت کا گھر ہوں، اور علی اس کا، دونوں کا دروازہ علی۔ حکمت کو کبھی مفسرین نبوت پر محمول کرتے ہیں، تفاسیر اٹھا کر دیکھیں، اور چونکہ نبوت ختم ہو گئی تو ولایت پر محمول کرتے ہیں حکمت کو، ٹھیک ہے، حکمت کو ولایت پر۔ علم کی بات آئی تو کہا شہر ہوں، اور ولایت کی بات آئی تو کہا ولایت کا گھر ہوں۔ بھائی شہر میں داخل ہونے کے لیے زیادہ پابندی نہیں ہوتی، شہر میں بھائی عبد القادر باپو کا یہ شہر ہے ناپا، کوئی آئے، مسلم آئے، غیر مسلم آئے، یہودی آئے، عیسائی آئے، اور جو ہے وہ اپنا ہے بیگانہ ہے، دروازہ بنایا، دروازے سے آئے گا تو چیکنگ ہوگی، ادھر ادھر سے گھس پھان کے آیا تو۔ اسی لیے علم علی کے باغیوں کو بھی ملتا ہے، علم علی کے باغیوں کو بھی ملتا ہے، دروازے سے نہیں آنا، ادھر ادھر سے چھین چھان چھپ تک اچکا پن کر کے کچھ نہ کچھ لے لیں، لیکن لے کر بھی گمراہ ہو جاتے ہیں۔ ورنہ اشرف علی تھانوی کس کھیت کی مولی کا نام ہے؟ ابن تیمیہ کس ذات کا نام ہے؟ بات تو اتنی، اسماعیل دہلوی کس ذات کا نام ہے؟ یہ سب اچکے لوگ ہی تو ہیں، بے ادبی نہ سمجھے آپ اس کو، اس لیے کہ جو نبی کا ادب نہیں کرتے ان کی شان میں ایسی باتیں کہی جاتی ہیں۔ ہمارے یہاں ادب اسی کو کہتے ہیں، جو محبوب کا ادب کرتے ہیں ان کا ہم ادب کرتے ہیں، جو محبوب کا ادب نہیں جانتے پھر ان کے لیے یہی ادب کے الفاظ ہوتے ہیں۔ تو کہا کہ علم کا شہر ہوں، یعنی کہ دروازے سے نہیں آنا چاہیں گے، ادھر ادھر سے کود پھان کر آئیں گے تو علم کی کچھ ڈلیاں لے کر بھاگیں گے لیکن فائدہ نہیں ہوگا۔ لیکن جب ولایت کی بات آئی تو کہا نا دار الحکمہ، میں ولایت کا گھر ہوں، میں ولایت کا شہر نہیں بلکہ گھر ہوں، اور علی اس کا دروازہ ہے۔ علم کا شہر کہا اور ولایت کا گھر کہا، کیا پتا چلا شہر میں آنے پر زیادہ پابندی نہیں ہوتی، لیکن گھر میں اسی کو بلایا جاتا ہے جس کی شرافت پر یقین ہوتا ہے، جس کے تقوی پہ یقین ہوتا ہے، جس کی دیانت داری پہ یقین ہوتا ہے، جس کی امانت داری پہ یقین ہوتا ہے۔ اللہ اکبر! اسی لیے دیکھے علم کا شہر ہے، کود پھاند کر کے کہیں سے بھی لے کے بھاگ گئے، عالم تو بن گئے مگر ولی نہیں بن سکے۔ اور مکاتب فکر میں عالم تو بن گئے، ولی نہیں بن سکے، کیوں؟ اس لیے کہ گھر پہ اسی کو بلایا جاتا ہے جس پہ یقین۔ بولو اتنوں سے دوستی ہوتی، سب کو گھر کیوں نہیں بلاتے؟ جس پہ یقین ہوتا ہے اسی کو گھر بلاتے ہیں۔ اب پتا چلا دار الحکمہ میں اسی کو بلاتے ہیں جس پر یقین اور اعتماد ہوتا ہے۔ اب پتا چلا 73 میں 72 کو نہیں بلاتے، ایک ہی والوں کو بلاتے ہیں۔ اسی لیے تو اوروں کے یہاں محدث ملے گا، شیخ الحدیث ملے گا، عالم ملے گا، قاری ملے گا، مفتی ملے گا، لیکن غوث اعظم صرف اہل سنت میں ملیں گے، غریب نواز صرف اہل سنت میں ملیں گے، اشرف سمنا صرف اہل سنت میں ملیں گے، وارث دیوا صرف اہل سنت میں ملیں گے، صاحب البرکات صرف اہل سنت میں ملیں گے، مفتی اعظم، محدث اعظم، مجدد اعظم صرف اہل سنت میں ملیں گے۔ پتا چلا نبی ولایت کے گھر میں اسی کو داخل کر
کرتے ہیں جو علی کا وفادار ہوتا ہے۔ تو جیسا کہ آپ نے سید امین القادری صاحب کے اس بیان کو آپ نے سنا، تو اس بیان میں آپ کو جو باتیں اچھی لگی ہو تو آپ اس بات کو ضرور کمنٹ کریں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ کس طرح ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ تو آپ میرے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں ان تمام لوگوں میں جو سید امین القادری صاحب کے اس بیان کو نہیں سنے ہیں، اسے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور آپ میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اسی طرح اور ویڈیوز جاننے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔